नहमदु नहमदु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 146। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। अल्लज़ीना वो लोग, आतैनाहुम दी हमने उनको, अलकिताबा किताब, यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसको, कमा जैसा कि, यारिफूना पहचानते हैं वो, अबनाअहुम अपने बेटों को, व इन्ना और बेशक, फ़रीक़न एक गिरोह, मिनहुम उनमें से, लयक्तुमूना अलबत्ता वो छुपाते हैं, अल-हक़्क़ा हक़ को, वहुम हालांकि वो, यअलमून वो जानते हैं। रूट वर्ड अल्लज़ीना वो लोग, आतैनाहुमुल किताबा दी हमने उनको किताब, तौरात और अंजील की तरफ इशारा है। यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसको, किसको? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अच्छा, इल्म और मार्फत में क्या फ़र्क होता है? इल्म और मार्फत में फ़र्क होता है, दोनों सुनी हुई है ना, इल्म और मार्फत या नहीं सुने हुए। असल में इरफान, मार्फत, मरूफ, उर्फ सब चीज़ें आप जानते हैं, किसी चीज़ को आसार, अलामत, हालात और मुख्तलिफ अवारत से पहचानना। इल्म क्या होता है उसको बता दें तो आपको पता चल गया, लेकिन मार्फत क्या होती है? जिसमें इंसान हालात को, मुख्तलिफ वाक़यात को, इंसान को देखता है और उससे किसी चीज़ तक पहुंचता है। एक है अल्लाह के बारे में जानना, आपकी अम्मी ने बता दिया अल्लाह है, आपने मान लिया अल्लाह है, बचपन से आपको मालूम है। लेकिन मार्फत क्या है? गौर फिक्र करना। हर एक की अपनी नज़र है, जितना उसको इल्म होगा, जितना उसका बैकग्राउंड होगा, उसके मुताबिक ही उसकी नज़र होगी। और वो बारिश को देखेगा, बर्फ़ को देखेगा, हवा को महसूस करे, तो उससे जो उसको अल्लाह की पहचान होगी, या फिर ये जो कुरान पाक को पढ़ने के बाद जो अल्लाह की पहचान होती है, ये पहचान मार्फत कहलाती है। ये अगला दर्जा होता है, ये इल्म से आगे होता है। यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसको। अल्लाह ने ये नहीं कहा यालमूना, बल्कि फरमाया यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसको, जानते हैं उसको। दे नाओ हिम कमा जैसा कि, यारिफूना पहचानते हैं वो, अबनाअहुम अपने बेटों को। अब बेटों को इंसान कैसे पहचानता है? उसकी शक्ल, सूरत, हालात से। तो ये थोड़ा होता है कोई आप मालूमात कोई आपको देता है कि ये आपका बेटा है। अबनाअहुम इबन की जमा है, व इन्ना और बेशक, फ़रीक़न एक गिरोह, ग्रुप ऑफ देम, उलमा उनके, मिनहुम उनमें से, लयक्तुमूना अलबत्ता वो छुपाते हैं। लाम कौन सा है यहाँ? तकीद का। और इन्ना के बाद लाम आ रहा है, तकीद दर तकीद है यहाँ भी। अल-हक़्क़ा हक़ को, वहुम और वो, हालांकि वो, यअलमूना वो इल्म रखते हैं, जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा वो लोग जिनको हमने किताब दी। यहाँ कौन से लोग मुराद हैं? यहूदी नसारा, अहले किताब। किताब से तौरात है। यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसको, किसको? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और मार्फत कैसा इल्म होता है? किसी चीज़ को उसके आसार, अलामात और हालात से पहचानना। वो पूरी की पूरी निशानियाँ देख रहे हैं, आप में सारे हालात देख रहे हैं, ये जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उनको भी देख रहे हैं। तो जिन्हें हमने किताब दी है वो पहचान चुके हैं आपको कि आप ही आखिरी नबी हैं। और इस तरह पहचानते हैं कैसे? कमा यारिफूना अबनाअहुम, जैसे कोई अपने बेटों को पहचानता है। बेटे को पहचानना किसके लिए मुश्किल है? एक नबीना माँ जो है ना, जो देख नहीं सकती, वो भी अपने बच्चे को पहचान लेती है। किससे? उसकी खुशबू से, हाथ लगा के, उसके आसार से।
یعنی یہی معرفت ہوتی ہے، کسی کی ایسی گہری سمجھ اور پہچان کہ جس میں انسان دھوکہ نہ کھائے۔ تو وہ اس طرح پہچانتے ہیں جیسے کوئی اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے۔ اچھا، یہاں بیٹے کا ذکر کیا گیا ہے، بیٹی کا نہیں کیا گیا، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ جی، اس کی وجہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل میں صرف بیٹے نہیں مراد تھے، ابن کہہ کے بیٹیاں خود اس کے اندر آ جاتی ہیں۔ بعض اوقات مذکر کا صیغہ مذکر اور مونس دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں صیغہ تغلیب، یعنی غالب چیز جو ہے اس کا ذکر کر کے دوسری چیز کو اس میں خم کر دیا جاتا ہے۔ تو ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ قدرتی طور پر انسانوں کے اندر بیٹوں کی محبت زیادہ بھر دی گئی ہے۔ اگر یہاں یہ کہا جاتا کہ ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنی بیٹیوں کو پہچانتے تو بات ذرا کم لگتی، اور ابنا کا لفظ جیسے چلڈرن کے معنوں میں ابھی آ سکتا ہے، وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ، اور ان میں سے ایک گروہ ہے، اور وہ کون سا گروہ ہے؟ ایک گروہ ایسا ہے، ان کے اسکالرز کا گروہ، لا یکتمون، وہ چھپاتے ہیں الحق کا، حق کو، البتہ وہ حق کو چھپا دیتا ہے، کور کر دیتا ہے، ڈسکلوز نہیں کرتا، وَهُمْ يَعْلَمُونَ، حالانکہ وہ جانتے ہوتے تھے، ان کو پتہ ہوتا ہے، پھر بھی وہ نہیں بتاتا، کیوں؟ تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا، تو پھر اگر لوگوں کو حق کا پتہ چل گیا تو ہمارے پیچھے نہیں آئیں گے، ہماری پیروی نہیں کریں گے، حق کی پیروی کریں گے، ہماری پھر بڑائی میں فرق آ جائے گا، ہماری سرداری میں فرق آ جائے گا۔ مشکل یہ تھی ان کی۔ اور پھر یہ بات کہ زیادہ بڑا جرم ہوتا ہے انسان ایک چیز کو پہچان لے اور اس کو نہ مانے۔ انسان جو وہ عجیب چیز ہے، انسان جس کو دیکھ بھی لیتا ہے اور اس کو پہچان نہیں رہا، تو یہ کتنی عجیب سی بات ہے۔ تو انسان کی عجیب چیز ہے، جب دل اندھا ہو جاتا ہے نا اس کا، تو کچھ نظر نہیں آتا۔ اب دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کو جب لوگوں نے آگ میں پھینکا، ہم نے پیچھے یہ آیت پڑھی ہے نا، اور اپنے ہاتھوں سے جلائی ہوئی آگ میں انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا، اور ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا تو ان کے جسم پر یعنی کوئی رسی تھی جس سے ان کے ہاتھ اور پاؤں جو تھے وہ ان کو باندھ دیا گیا تھا، وہ رسی جل گئی مگر ابراہیم علیہ السلام نہیں جلے۔ تو یہ انہوں نے معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، وہ دیکھ رہے تھے، اس کے باوجود نہیں مانے۔ تو جو نہیں ماننے والے ہوتے نا، ان کے پاس آپ ہزاروں دلیلیں بھی لے آئیں تو وہ نہیں مانتے، کیونکہ ان کے دل جو ہیں وہ اندھے ہو جاتے ہیں، اور جب کسی کے دل اندھے ہو جائیں تو اس کو حق دکھائی نہیں دیتا، پھر آپ جو مرضی کر لیں اس کے سامنے